Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नींदें हराम है। जब अल्ताफ भाई सिंधु देश की बात करता है तो उस रोज जो है वो रावलपिंडी वाले सोते नहीं हैं। तो हम एक नेशन है बाबा, तारीखी हम एक कौम है। दूसरी बात कि इंटरनेशनल हालात जो हैं वो भी हमारा फेवर करेंगे और अब कर रहे हैं। जैसे चाइना का जो किरदार है, मैं इस तरह कहता हूँ आपके तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान और सब कॉन्टिनेंट के भारत के लोगों को और पंजाबियों को मैं खुसूसन कहता हूँ कि पंजाबी नेशन का इस वक्त जो किरदार है वो सब कॉन्टिनेंट के लिए मीर जाफर वाला किरदार अदा कर रहा है, इंडिया को लेकर आ रहा है। वी आर द नेशंस ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट, हम बड़े सगीर की कौमें हैं। लेकिन चाइना को हिंदुस्तान की दुश्मनी के बुनियाद पर पंजाबी कौम अपनी फौज की मार्फत घसीट कर अगर जो हिंदी महासागर में ला रही है, इससे बड़ी दुश्मनी और गद्दारी और मीर जाफर वाला और कोई किरदार हो ही नहीं सकता। हम हिंदुस्तान के साथ हैं। हिंदुस्तान का जो नैरेटिव है, क्योंकि चाइना बदमाशी कर रहा है, सिर्फ भारत के खिलाफ नहीं, वो पूरे यानी साउथ चाइना सी को देखें, वहाँ जितनी कौमें हैं वहाँ उन कौमों के गले में पड़ा हुआ है चाइना। चाइना की एग्रेशन, चाइना की जारहियत, चाइना ने ऑक्टोपस की तरह पूरे ग्लोब को, पूरे वर्ल्ड को अपने चंबों में जो है वो थामा हुआ है। तो जब चाइना इस खित्ते में, हमारे रीजन में यहाँ से गुजर कर वो अफ्रीका के उन जो है नेचुरल गैस को पर कब्जा करेगा और वहाँ पर जो क्रूड ऑयल पर कब्जा करेगा, तो ये सारी बातें दुनिया के दूसरे ममालिक को तो गवारा नहीं होगी ना। तो मैं तो इस तरह कहता हूँ, मैं बिल्कुल पॉजिटिव हूँ कि चीन के मद्दे मुकाबिल कुव्वतें जो हैं वो सिंधु देश की आज़ादी के लिए मैं उनको अपना फितरी इत्तेहादी समझता हूँ। भारत को मैं फितरी इत्तेहादी समझता हूँ, अमेरिका को मैं फितरी इत्तेहादी समझता हूँ अपना। तो इसलिए हम कोई अकेले और तनहा नहीं है कि चाइना ने पंजाब ने चीन को अपने साथ मिलाया है तो अमेरिका और भारत हमारे साथ है। लेकिन पंजाब ये मीर जाफर वाला जो किरदार अदा कर रहा है, मैं समझता हूँ पंजाब को ये भुगतना पड़ेगा। और दूसरी बात, चाइना इस वक्त पाकिस्तान से मिलकर तुर्क इस्लामी खिलाफत की बहाली के लिए तुर्की, चाइना, पाकिस्तान, ईरान और अफगानिस्तान के तालिबान ये मिलकर उस तुर्क खिलाफत को बहाल कर रहे हैं, जिससे तुर्की यूरोप को ब्लैकमेल करना चाहता है और चाइना उस इस्लामी ब्लॉक को अमेरिका के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता है। और पाकिस्तान इसमें जो दलाली का किरदार अदा कर रहा है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान बहुत कमज़ोर है, मुआशी तौर पर, सियासी तौर पर, अखलाकी तौर पर यह एक मुकम्मल नाकाम किस्म की रियासत है, बदमाश और दहशतगर्द रियासत है, जिसको दुनिया की मुहज़्ज़ब जो कौमें हैं वो भी बर्दाश्त और कबूल नहीं करेंगी। इसीलिए हम ताकतवर हैं, पंजाब ताकतवर नहीं है। अंदरूनी तौर पर भाई के आने से हम ताकतवर हुए हैं और रीजन में जो पंजाब जो चाइना को घसीट कर लाया है, तो चाइना की जो मद्दे मुकाबिल कुव्वतें हैं वो हमारी फितरी इत्तेहादी बनेगी। हम ताकतवर हैं और हम सिंधु देश लेकर रहेंगे। आपने कहा आप सिंधु देश लेकर रहेंगे, आपने कहा कि हाँ आप भारत भी आपके साथ है और आप एक्चुअली ज़्यादा भारत के साथ हैं, चीन के ख़िलाफ़ विरोध करते हैं, ये सारी बातें अपनी जगह पे दुरुस्त हैं। मगर भारत के नेशनल एंथम में सिंध का नाम आता है, सिंध उनका हिस्सा है जो इस बात को ज़ाहिर करता है। तो क्या आपकी सिंधु देश किसी इंडिपेंडेंट कंट्री के लिए है या आप फाइनली चाहेंगे कि भारत के साथ जम हो जाएं? देखें, मैं समझता हूं कि इस बारे में मैंने पहले भी एक मर्तबा कहा था। पहले तो ये बात क्लियर होनी चाहिए कि सिंधु देश एक अलग वतन और मुल्क रहा है हिस्ट्री में। लेकिन अगर भारत सिंधु देश की आज़ादी के लिए जिस तरह बंगाल में उन्होंने किरदार अदा किया था, और इस तरह अगर वो सिंधु देश की आज़ादी के लिए किरदार अदा करता है, तो हम भारत के साथ सिंध का कॉन्फेडरेशन करने के लिए तैयार हैं।
یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمیں کچھ اپنے جو یعنی ہوں گے حقوق وہ ہم اپنے ہاتھوں میں لیں گے، لیکن ایز اے براڈ ہم بھارت کے اس یعنی سب کانٹیننٹ کے حصے کے طور پر ہم بھارت میں کنفیڈریشن تو کر سکتے ہیں اگر بھارت سندھو دیش کی آزادی کے لیے ہماری اس طرح کی کھل کر جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے، تو ہم اس پر سوچیں گے، اس سے ہم ڈینائی نہیں کرتے ہیں۔ بھارت کی سطح پر آپ کو کتنا امکان ہے کہ ان کی مدد آپ کو مل سکے گی؟ جی دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں بھارت سپورٹ نہیں کر رہا ہے، یہ بالکل کلیئر کٹ بات ہے، لیکن سیاسی مفادات جو ہیں وہ جب بھی چینج ہوں گے، سیاسی سینیریو جب چینج ہوگا اور بھارت کو ایک دن یہ محسوس کرنا پڑے گا کہ سندھو دیش کی آزادی اس پاکستانی فاشزم کو توڑنے کے لیے، کمزور کرنے کے لیے یہ بھارت کے مفاد میں ہے، کیونکہ اگر ترک خلافت بحال کرتے ہیں یہ مل کر، اور پاکستان، ایران، ترکی، افغانستان مل کر، تو یہ بابا اسلامی جو خلافت ہوگی یہ کس کے خلاف ہوگی؟ پوری ہماری ریجن، پوری دنیا دوبارہ میں کہتا ہوں کہ مذہبی جو اسلامی ٹیررزم ہے، جو فاشزم ہے، اس کی لہر دوبارہ اس خطے میں اور پوری دنیا کو جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے گی۔ اس لیے یہ بھارت کے مفاد میں ہے کہ بھارت کے جو انٹلیکچوئلس ہیں، میں بار بار ان کو اپیل کرتا رہا ہوں، جو پولیٹیکل ان کی لیڈرشپ ہے، ان کے انٹلیکچوئل ہیں، کہ بابا پاکستان ایک ایسا مستقل نفسیاتی اور آئیڈیالوجیکل انڈیا دشمنی کے بنیاد پر قائم ایک غیر فطری ریاست ہے، جس کو جب تک توڑا نہیں جائے گا اس وقت تک یعنی انڈیا کے لیے یہ مستقل خطرہ بنا رہے گا۔ اور اب حالات میں، موجودہ حالات میں، جب چائنا کو پاکستان گوادر کی معرفت، ابھی کراچی اور کراچی پورٹ اور جو گوادر میں یہ چائنیز گھوم رہے ہیں، چائنیز شپس گھوم رہے ہیں، ان کی نیوی کو جو ہے وہ پانیوں میں، ہمارے پانیوں میں مضبوط کر رہا ہے پاکستان۔ جیسے میں نے کہا کہ میر جعفر کا کردار پاکستان اور خصوصاً پنجاب جو ہے وہ ادا کر رہا ہے، اس لیے آج نہیں تو کل انڈیا کو ایک نہ ایک دن ضرور یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان جیسی بدماش اور دہشت گرد ریاست کو کمزور کرنا ہے، توڑنا ہے، تو سندھو دیش کو اوس ان کو آزاد کرانا ہوگا، اور اگر وہ کھل کر اور جم کر ہماری حمایت کرتے ہیں تو سندھو دیش ہم انڈیا کے ساتھ کنفیڈریشن کریں گے اور کچھ اختیارات ہم اپنے پاس رکھیں گے، باقی ہم بحیثیت مجموعی ہندوستان کا جو ہے وہ پارٹ بننے کے لیے تیار ہیں۔ دنیا کی قومیں، میں آپ کو پھر کہتا ہوں، کیا ویتنام پورے ویتنام کے عوام آزادی لے رہے تھے؟ کیا 2 حصوں میں بٹ گیا وہ؟ تو یا جو دوسرے تو پنجاب کے ساتھ ہم نے نہیں رہنا، یہ کوئی ہمارا جذباتی فیصلہ نہیں ہے، ہمارے پاس ہسٹوریکل گراؤنڈز ہیں، ہم ایک نیشن ہیں، اور یہ ایک ایسی، میں جو آپ کہتے ہیں کہ وڈیرے ان کے ساتھ ہیں، میں کہتا ہوں ایک ایسی ریاست ہمارے لیے، تو یہ ایک وہ کہتے ہیں نا کہ گولڈن چانس ہے کہ ہم ایسی ریاست کے خلاف لڑیں گے، سیاسی جدوجہد کریں گے جن کی کوئی اکانومی نہیں ہے، بھیک مانگ کر یہ ملک چلا رہے ہیں، تو وہ کیا لڑیں گے؟ فوج کیا لڑے گی جن کی اکانومی اپنی نہیں ہے، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، کٹورا ہاتھ میں ہے وزیر اعظم کو، اور پوری دنیا سے وہ بھیک مانگ رہے ہیں۔ جو کل ڈالر اور ریال کے پیچھے بھاگ رہے تھے، آج وہ ین اور لیرا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو بڑی فوج طاقت کا وہ کوئی پیمانہ نہیں ہے، فوج اور ہتھیار اگر پیمانہ ہوتے تو سوویت یونین جو بکھرتا نہیں، تو ان کی بڑی فوج ہی ہمارے فائدے میں ہے۔ یہ گدھوں کا لشکر جو ہے بغیر اکانومی والے ملک کے، یہ تو خود ان کے گلے میں پڑے گا۔ اس لیے آزادی برحق ہے، ہم لیں گے۔ جب سندھو دیش پر ہم متفق ہو گئے ہیں ایک نظریے اور آئیڈیالوجی پر، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا اس بات پر اتفاق کرنا، ایسے میں سمجھتا ہوں کہ آدھا جنگ جو ہے ہم وہ جیت چکے ہیں۔